बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ बिल्कुल कुम खपल सुमरा ची शागर्दान दी सुमरा न्यू कमर्स दी जमा पे चैनल मंदी रातलो बा मंगा द निबोश हवाले सरा खबर को डिटेल सरा नो निबोश चिकम दे जमुन सरा द सिफ्टी हवाले सरा चिकम दे कोर्स से द दे पे इंट्रोडक्शन के मख की मंगा ची सुमरा हम डिटेल दा बता सो त मंगा प्रोवाइड को नो अल कुरान से अवल रजू सिरा कुरान वजीज चिकम दे सिफ्टी हवाले सरा स खबर कई नो वमन अहिया फका अन्नमा अहिया जमिया अहिया अन्नास जमिया. No, the day translator that's whoever say once it is as if he saves mankind entirely. मतलब दारे से सुमर हम दगादी वर्कर्स दी सेफ्टी की कार के हर सकी कार के दीना बार के यो आम कस से आखिद यो कस बलकस शिकम दे जिंदगी बचलन दीदा से मतलब दे यारा दे टोल इंसानियत शिकम दे बचको नो पदी माने मुंगता सवाब हम मिलावेगी मख की राजू द निवो शिकम दे जम सरा इंट्रोडक्शंस आगे तक डिटेल सर राजू नो इंट्रोडक्शन टू निबो शिकम दे जम सरा पहले शिकम दे जम सरा आईजीसी मतलब इंटरनेशनल जनरल सर्टिफिकेट शिकम दे जम सरा सही दा नो मतलब जनरल इंटरनेशनल जनरल सर्टिफिकेट मतलब दारे यारा ऑल ओवर द वर्ल्ड शिकम दे दा जम सरा सरे एक्सेप्टेबल ले कता यूके ने अलावा हर कंट्रीज त शिकम जी नो निबोश शिकम सर्टिफिकेट्स दी दा एक्सेप्टेबल दी वस राजो निबोश असल की सतवई दा शिकम एब्रिविएशंस दे दा उस पे डिटेल सरवाई नेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड इन ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ दिस अगेन के बता सोच को नेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड इन ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ है अब बता सुदलता नो सीधा नेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड इन ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ दादा दी निबोश कम दे एब्रिविएशंस दे उस रजो निबोश अबाउट निबोश हवाले सरा पर डिटेल सरा खबर को तदी से कम बेसिक बैकग्राउंड दे अगबन तासु ता पर डिटेल सरवेमा नो व्हाट इज निबोश नो निबोश ऑलरेडी मख की मंगवेल चारा द नेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड इन ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ ऑलरेडी मख की मंगा डिस्कस को बल चिकम दे फाउंडेशन सिंस 1979 नो दे चिकम फाउंडेशंस दे पकम वक्त के चिकम दे दा जोड़ शवे दे नो दा पर 1979 के चिकम दे दा जोड़ शवे मतलब नी बोश चिकम इदारा दा नो दा पर 1979 के चिकम दा पर वजूद के रागली दा बल वही दा चिकम दा प्राइवेट बॉडी या चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस दा चिकम दा यो चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन मतलब दाने च दे कम पीसी दी दे ने चिकम अर्निंग की दे चिकम आमदन रजिन दा यो प्राइवेट बॉडी तजी च आगा द लो खल्को पर खिदमत की चिकम दे मतलब दारे छे यूज़ की बल हेडक्वार्टर चिकम दे दा मेरिडियन बिजनेस पार्क लाइसेस्टर यूके चिकम मंगा लाइसेस्टर पार्क चिकम सिटी दा पागी की ददी हेडक्वार्टर मतलब ददी बिल्डिंग चिकम दे जमसर अलतदे निबोश आईजीसी इंट्रोड्यूस इन 2005 फॉर 2005 की चिकम दे द निबोश आईजीसी चिकम दे इंट्रोड्यूस को मतलब दारे दा इंटरनेशनल जनरल सर्टिफिकेट पर 2005 की चिकम दे शिरोशो बल मोस्ट डिमांडेबल कोर्स बाय एम्प्लायर सुमर हम बस सेफ्टी की कार के नुजियात एम्प्लायर से कम देनी बोश तो वजूर कहीं द लैंग्वेज हवाले से खबर को चार लैंग्वेज द इंग्लिश अरेबिक फ्रेंच स्पेनिश जर्मन पुर्तगीज चिकम लैंग्वेज दे दिन अलावा चिकम दे जम सरा रशिया होम पदी की लैंग्वेज मतलब दने ची टोटल पदी की सुमर होम लैंग्वेजेस दी 16 लैंग्वेजेस चिकम दे पनी बोश के चिकम दे कार का इदावा पर जहन के तासुकीन हुई मखकिजुम कोर्स द निबोश कोर्स हवाले सर खबर कौन अवल चिकम दे जम सर एवार्डेड कोर्स चिकम दे जम सर मतलब दारे चीज सो कम कसान बेस्ट परफॉर्मेंस वर्क ना को निबोश तरफ सेफ्टी हवाले सर चिकम दे अवार्ड मिलावेगी बल चिकम दे जम सर सर्टिफिकेशन दा बता सो बाय एग्जामिनेशन मिलावेगी मतलब ची सुमरो हम दा लेवल 3 ची उस कमलकान के दा निबोश चिकम कसान के विन दा जम सर लेवल 3 चिकम दे दा पर सर्टिफिकेशंस की राजी अबल चिकम दे जमूक सारा डिप्लोमा सूक ची लेवल 6 कई दा हम बाय एग्जामिनेशन मिलावी की दा मख के डिटेल सरवायु आईटेप पता हम मंगवायु एनवीक्यू लेवल 6 सूक कई सूक चिकम दे ओतम लेवल 6 कई सूक आईडीएसई लेवल 6 कई मुख्तलिफ चिकम जमूक सारा लेवल 6 कोर्सेज दी नो दा हवाले सर चिकम दे जमूक सारा दा बापा आईडेप की राशि जमूक सारा मतलब इंटरनेशनल डिप्लोमा चिकम दे जमूक सारा बल चिकम दे पति की मास्टर्स हम की गिनो दा हम तासुता प दगम बंदी मिलावी की प एग्जामिनेशन सरा बल द निबोश द पार चिकम रिक्वायरमेंट उन अवल द ती द पार आइलेट्स चिकम दे दा शर्तो
خو آیلټس چونکې هر لکان نشي کوالیفای کولی نو اوس چې کوم دی د دې نه آیلټس ختم کړی دی. نو د دې لپاره انټري ریکوایرمنټ چې کوم دی اوس اني لیول دی، مطلب دا چې هر لک نیبوش ته ایکسیپټیبل دی. لینګویج چې کوم دی مطلب آیلټس مخکې ما تاسو ته قصه وکړه چې دا اوس د لپاره چې کوم کسان دی ګوډ انګلیش لینګویج چې د هغې بس څه نه څه ټکه پکه انګلیش ورځي نو هغه کولی شي. بل هوس ټیک نیبوش آی جی سی. نو نیبوش آی جی سی به څوک کوي؟ نو چې ورک اینډ هیلث اینډ سیفټي، هغه کسان به کوي چې هغه په هیلث اینډ سیفټي کې کار کوي. بل د کورس اوورویو حواله بار سره خبره کوو. نو په دې کې زم سره آیوش ممبرشپ چې کوم دی، نو په دې کې زم سره 2 ممبرشپ دی، یو ټیک آیوش ته یو زم سره اسوسییټ چې کوم آیوش ته دي ته مونږ وایو. نو اول چې کوم دی ور کوم کسان دی نیبوش وکي دا پیمنٹ وکي نیبوش ته هغه ته اسوسییټ چې کوم آیوش ته هغه ورته ولګي. سو وخت پس چې کوم دی دا بیا ټیک ته اوړي. بل آی آر اس ام ممبرشپ دا هم اسوسییټ کې راځي. او انګلند ویلز ان ناردرن آیرلینڈ کنسیډر از لیول 3 as per NVQ or all A level. مطلب چې کوم انګلند دی، ویلز دی، ناردرن آیرلینډ دی، په دې کې دا د لیول 3 یا د A level کنسیډر دی. او بل چې کوم دی زم سره سکاټش credit in qualification framework چې کوم SCQF consider level 3 level 6 چې کوم زموږ سره Scottish credit in qualification framework دی الته چې کوم دی دا د level 6 چې کوم دی برابر دی. دا د نیبوش د انټروډکشن حواله سره څه خبرې وي. ان شاء الله مزید به تاسو ته نیبوش حواله سره چې کوم د ویډیوز ملاويږي. نیکسټ ویډیوز کې به مونږه چې کوم چپټرز د نیبوش چې کوم کورس دی د هغه نه بر سره نه سٹارټلو ان شاء الله مزید به تاسو ته الته پرووایډ کیږي. ثانک یو سو مچ.